हिस्ट्री मीडिया ऑफिशियल में खुश आमदीद। उम्मीद है नाज़रीन आप सब बखैरियत होंगे। आज की इस वीडियो में हम इल्लामा मोहम्मद इकबाल की ज़िंदगी और जद्दोजहद का तफसीली जायज़ा पेश करेंगे। डॉक्टर इल्लामा मोहम्मद इकबाल जो बर्र-ए-सगीर के अजीम शायर, फ़लसफ़ी और मुफ़क्किर थे। इल्लामा मोहम्मद इकबाल ने मुसलमानों की सियासी और समाजी बेदारी के लिए नुमायाँ किरदार अदा किया। उनकी शायरी और फ़लसफ़ा ने न सिर्फ बर्र-ए-सगीर के मुसलमानों को मुत्तहिद किया बल्कि एक अलहदा वतन के क़याम की तहरीक को भी जन्म दिया। इस वीडियो में हम इकबाल की इब्तदाई ज़िंदगी, तालीमी सफ़र और उनके फ़लसफ़े की तश्कील के मराहिल पर भी रोशनी डालेंगे। हम उनकी अहम तसानीफ़ जैसे बांगे दरा, बाले जिब्रील और दरबुल कलीम का भी जायज़ा लेंगे ताकि उनके ख़यालात और नज़रियात को बेहतर तौर पर समझा जा सके। मज़ीद बरां हम इकबाल की सियासी जद्दोजहद, ख़ास तौर पर मुसलमानों के लिए अलहदा वतन के क़याम की कोशिशों और उनके आलमी सतह पर असरात का भी तज्ज़िया करेंगे। उनकी ज़िंदगी और जद्दोजहद का मुताला हमें न सिर्फ तारीख़ के अहम पहलुओं से रोशनास कराएगा बल्कि मौजूदा दौर में भी उनके अफ़कार की अहमियत को उजागर करेगा। इस वीडियो के ज़रिए हम डॉक्टर इल्लामा मोहम्मद इकबाल की ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं को उजागर करेंगे ताकि उनकी जद्दोजहद और उनके अफ़कार को नई नस्ल तक पहुँचाया जा सके। तो चलिए बढ़ते हैं हम इकबाल की ज़िंदगी के सफ़र की तरफ। डॉक्टर इल्लामा मोहम्मद इकबाल 9 नवंबर 1877 को सियालकोट के एक इल्मी और मजहबी ख़ानदान में पैदा हुए। उनके वालिद शेख नूर मोहम्मद एक मजहबी शख्स थे और इकबाल को बचपन से ही इल्म और अदब की अहमियत समझाई। उनकी वालिदा भी एक मुतय्यन खातून थीं जिन्होंने इकबाल की इब्तदाई तरबियत में अहम किरदार अदा किया। इकबाल ने इब्तदाई तालीम सियालकोट के मशहूर मदरसे से हासिल की। उसके बाद लाहौर के गवर्नमेंट कॉलेज में दाखिला लिया जहां उन्होंने फ़लसफ़ा, तारीख़ और अदब में महारत हासिल की। 1905 में इकबाल आला तालीम हासिल करने के लिए इंग्लैंड चले गए और वहां कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से फ़लसफ़ा में डिग्री हासिल की। उसके बाद वो जर्मनी की मुनासफ़िया यूनिवर्सिटी चले गए जहां से उन्होंने फ़लसफ़ा में डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की। डॉक्टर इल्लामा मोहम्मद इकबाल की शायरी का आगाज़ 19वीं सदी के आखिर में हुआ। उनकी इब्तदाई शायरी में रोमानवियत और इखलाकी मौज़ूआत गालिब थे, लेकिन बाद में उनकी शायरी में एक गहरा फ़लसफ़ा और मुसलमानों के लिए सियासी बेदारी का पैगाम शामिल हुआ। उनकी शायरी ने न सिर्फ मुसलमानों को बल्कि पूरे मशरक़ी दुनिया को मुतासिर किया। इल्लामा मोहम्मद इकबाल का फ़लसफ़ा खुदी यानी कि सेल्फहुड की बुनियाद पर था। इकबाल का मानना था कि इंसान की सबसे बड़ी ताकत उसकी खुदी में है और अगर वह खुदी को पहचान कर उसकी ताकत का इस्तेमाल करे तो वह दुनिया में एक नई तब्दीली ला सकता है। इकबाल की शायरी में ये फ़लसफ़ा बार बार आता है, ख़ास तौर पर उनके मशहूर किताब इसरार खुदी में, जिसमें उन्होंने इंसान की दाखिली ताकत और उसकी रूहानी सलाहियतों पर रोशनी डाली है। इल्लामा मोहम्मद इकबाल की मशहूर नज़म शिकवा में इंसान ने अल्लाह ताला से अपनी तकदीर पर सवालात किए हैं और अल्लाह से ये सवाल किया है कि मुसलमानों की हालत क्यों पस्त हो गई है। उनका कहना था कि मुसलमान एक वक्त में ताकतवर थे, लेकिन अब उनकी हालत क्यों ख़राब हो चुकी है। इकबाल की इस नज़म पर कई मजहबी स्कॉलर्स ने एतराज़ किया और उस पर फतवा भी दिया कि इसमें कुफर के आसार हैं, क्योंकि इकबाल ने अल्लाह ताला से सवालात किए थे। उस फतवा के जवाब में इल्लामा मोहम्मद इकबाल ने जवाब शिकवा लिखी, जिसमें अल्लाह ताला ने इंसान को जवाब दिया और कहा कि तुम्हारी तकदीर तुम्हारे अपने हाथ में है। तुम्हारे अंदर वो ताकत है
کہ تم اپنی تقدیر کو بدل سکتے ہو۔ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے اپنی شاعری اور خطبات میں مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ ریاست کے قیام کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ ان کا ماننا تھا کہ مسلمانوں کو اپنی ثقافت، مذہب اور تہذیب کو پہچاننے کے لیے ایک الگ ریاست کی ضرورت ہے۔ 1930 میں اقبال کا مشہور خطاب آل انڈیا مسلم لیگ کے اجلاس میں ہوا، جس میں انہوں نے مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ وطن کی تجویز پیش کی۔ انہوں نے مسلمانوں کو یہ پیغام دیا کہ وہ اپنے سیاسی حقوق کے لیے آواز اٹھائیں اور ایک ایسا ریاستی نظام قائم کریں جہاں وہ اپنے مذہب اور ثقافت کے مطابق آزاد زندگی گزار سکیں۔ اقبال نے خواب دیکھا کہ وہ مسلمانوں کو ایک ایسا وطن ملے جہاں وہ اپنے عقائد اور تہذیب کے مطابق زندگی بسر کر سکیں۔ یہ خواب 1947 میں پاکستان کی شکل میں حقیقت بن گیا۔ اگرچہ اقبال کا انتقال 1938 میں ہو چکا تھا، لیکن ان کا فکری ورثہ پاکستان کے قیام کی راہ ہموار کرنے میں بہت اہم تھا۔ اقبال کی شاعری میں مشرق اور مغرب کے تصورات کا امتزاج نظر آتا ہے۔ وہ مسلمانوں کو مغربی دنیا کے فلاحی معاشرتی ماڈل سے سیکھنے کی ترغیب دیتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ مسلمانوں کو اپنی روایات اور اقدار پر قائم رہنے کی اہمیت بھی بتاتے ہیں۔ اقبال کا پیغام ہمیشہ یہ رہا ہے کہ انسان کو اپنی تقدیر کو خود سنبھالنا ہوگا۔ ان کی شاعری میں انسان کے اندرونی جوہر، قوت ارادی اور خودی کا شعور ایک اہم موضوع تھا۔ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال 21 اپریل 1938 کو لاہور میں انتقال کر گئے۔ ان کی وفات کے بعد ان کی شاعری اور فلسفہ نے دنیا بھر میں اثرات مرتب کیے۔ ان کی وراثت آج بھی زندہ ہے اور پاکستان میں ان کا شمار سب سے عظیم مفکروں میں کیا جاتا ہے۔ پاکستان میں اقبال کو مفکر پاکستان اور شاعر مشرق کے لقب سے نوازا گیا۔ ان کی شاعری، فلسفہ اور نظریات نے نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر کے مسلمانوں کی سوچ کو متاثر کیا۔ تو اسی کے ساتھ ناظرین، اس ویڈیو کے ذریعے ہم نے علامہ محمد اقبال کی زندگی اور جد و جہد کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالی۔ ان کی شاعری، فلسفہ اور سیاسی جد و جہد نے نہ صرف بر صغیر کے مسلمانوں کو متحد کیا بلکہ ایک علیحدہ وطن کے قیام کی تحریک کو بھی جنم دیا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو براہ کرم اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ اقبال کے افکار اور جد و جہد کو مزید لوگوں تک پہنچایا جا سکے۔ اس کے علاوہ ہمارے چینل ہسٹری میڈیا آفیشیل کو سبسکرائب کریں اور پاس میں لگے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آپ کو مستقبل میں بھی ایسی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں۔ آپ کی حمایت ہمارے لیے بہت قیمتی ہے اور اس سے ہمیں مزید تعلیمی اور معلوماتی مواد تیار کرنے کی تحریک ملتی ہے۔ مزید برآں، اگر آپ کے ذہن میں اقبال کی زندگی یا ان کے فلسفے سے متعلق کوئی سوالات ہوں یا آپ کسی خاص موضوع پر ویڈیو دیکھنا چاہتے ہوں تو کمنٹس میں اپنے رائے کا اظہار کریں۔ ہم آپ کے تجاویز کا خیر مقدم کرتے ہیں اور کوشش کریں گے کہ آپ کی دلچسپی کے مطابق مواد فراہم کریں۔ آخر میں اقبال کے افکار اور جد و جہد کو یاد رکھیں اور ان سے سیکھیں تاکہ ہم سب مل کر ایک بہتر اور روشن مستقبل کی تشکیل کر سکیں۔ تو اسی کے ساتھ ملتے ہیں ہم اپنی اگلی آنے والی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔